अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदार से मुखातिब है। दो तीन हमदरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन एक खबर जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर, पाकिस्तान के मीडिया में, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, घरों में, डाइनिंग्स में, होटल्स में सबसे ज्यादा डिस्कस हो रही है। वो खबर ये है कि पाकिस्तान के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने इमरान खान साहब को पीठ दिखा दी। यानी कि वक्त के काजी ने साबिक वजीर आजम को, पाकिस्तान के सबसे बड़े पॉलिटिकल सरबराह को जनाब हाथ खड़े कर दिए, उसे पीठ दिखा दी है कि जनाब हमसे उम्मीद ना रखना। ये मोटा मोटा खुलासा ये है कि हमसे कोई उम्मीद ना रखना, और काजी फाइज साहब ने पीठ दिखा दी। इसके ऊपर पाकिस्तान में अब सवालात और तज्जिया बनना शुरू हो गया, सवालात उठने शुरू हो गए कि असल में खान ने जो काजी फाइज साहब को लेटर लिखा है, ये काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर एक एफआईआर है। और इस मुल्क के अंदर जो भी इंसानी हुकूक की पामालियां हो रही हैं, जो भी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, जो मारधाड़ हो रही है, जो साफियों के साथ हो रहा है, इन सब की चीजों के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ ऑनरेबल जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है। उनकी जिम्मेदारी थी इन सारी चीजों को रिस्टोर करना, लेकिन वो नहीं कर रहे। और ये उनके ऊपर बाकायदा से एक पूरी चार्जशीट है जो कि फ्रेम हो गई है। इस हवाले से सिद्दीक जान साहब का कमेंट है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले खबर पख्तूनख्वा ऐसा महसूस हो रहा है कि केपीके एक तारीख लिखने जा रहा है, बल्कि आप यूं कह लीजिए कि तारीख लिख चुका है। तारीख हमेशा कलम से नहीं लिखी जाती, तारीख हौसले से, जज्बे से, फैसले से, हिम्मत से और दिलेरी से लिखी जाती है। खबर पख्तूनख्वा ने वफा निभाई है और वो लोग अमर हो गए, वो वफा के रास्ते में अमर हो गए। वो खान के साथ खड़े रहे और एक ऐसे टाइम पर खान के साथ खड़े हो गए हैं कि जिस टाइम में बड़े बड़े गिर गए, बड़े बड़े शाहसवार गिर पड़े, बड़ी बड़ी शख्सियतें, बड़े बड़े बुर्ज जमीन बोस हो गए, बड़े बड़े लोग यानी बिल्कुल उनकी उनकी मट्टी के साथ मिलकर बैठ गए। लेकिन केपीके पूरा खान के साथ खड़ा हुआ है। इस दफा जो सुनामी टकराया है वो स्वाबी में टकराया है। तारीखी कन्वेंशन, अगेन लोग दरख्तों के ऊपर चढ़े हुए, नीचे बैठे हुए, गाड़ियों के ऊपर खड़े, पत्थरों के ऊपर खड़े हैं, पहाड़ों से लोग नीचे आए, सड़कें बंद थी, रास्ते बंद थे। लेकिन उसके बावजूद स्वाबी में एक मैसिव क्राउड, एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन हुई है, वर्कर्स कन्वेंशन हुआ और एक मैसिव क्राउड वहां पर भी पहुंचा है। तो खैबर पख्तूनख्वा जनाब वो क्लियर कर चुका है कि जनाब केपीके को खान फतह कर चुका है, केपीके बिलोंग्स टू खान, केपीके के ऊपर इमरान खान की मोहर लग चुकी है। और वो जो उन्होंने वफा के रास्ते में खान का साथ हरगिज नहीं छोड़ा। और ये जो सारी चीजें हैं ये आने वाले टाइम में ट्रांसलेट होगी पंजाब के अंदर भी और पाकिस्तान के दूसरे सूबों में भी। बट ये चीज डिसाइड करेगी कि कौन कौन इस टाइम पाकिस्तान के एक तारीखी टाइम के ऊपर, एक आप ये कह सकते टर्निंग पॉइंट के ऊपर किस तरफ खड़ा रहा और ये क्या फैसले करता रहा। इसी दौरान पाकिस्तान के जस्टिस और अदालतों के ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं। अब जो उससे पहले एक मामला है जो जो इमरान खान का साइफर ट्रायल के हवाले से मामला है, ये बड़ा दिलचस्प मामला है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है। और इसके अंदर आज कुछ ऐसी चीजें हुई हैं कि जो अनएक्सपेक्टेड थी। यानी एक तो ये इससे पहले कहा गया कि इमरान खान का जो ट्रायल होगा अडयाला जेल के अंदर, वो पब्लिक ट्रायल होगा, अवाम जाएगी, सिविल सोसाइटी जाएगी, पढ़े लिखे लोग जाएंगे, वकील जाएंगे, साफी जाएंगे, बैनुल अक़वामी मीडिया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि खान साहब ने एक टाइम पर रोला डाला जज साहब के सामने कि मीडिया किधर है, ये तो सारी कुर्सियां खाली हैं। तो उस वक्त बताया जा रहा है कि अंदर से ही, यानी बाहर तो पब्लिक थी नहीं, अंदर से ही साफी ये बता रहे हैं कि 8-10 बंदे आ जाते हैं और बंदे आकर बैठ जाते हैं। अब ये पाकिस्तान में सवाल उठाए जा रहे हैं कि वो 8-10 बंदे जो आए हैं, बंदे कौन थे? बंदे या तो कहीं से आए थे, या फिर अडयाला जेल के अंदर मौजूद कैदी थे, या फिर अडयाला जेल के अंदर मौजूद चंद अहम तरीन लोग थे, उन्हें लाकर वहां पर बिठाया गया है। पब्लिक तो वो नहीं थी। साफी कह रहे हैं हम बाहर खड़े थे, बाहर से उनमें से कोई भी बंदा अंदर नहीं गया, तो फिर ऊपर से तो बंदा आ नहीं सकता, नीचे से तो शायद कोई टनल्स बनी हूं वहां से निकल कर आए हूं। तो वो जो बंदे थे वो अंदर से ही आए और 8-9 बंदे आकर वहां पर बैठ गए। आखिरी 20 मिनट में सिर्फ 3 साफियों को इजाजत देगी। उन्होंने भी जाकर प्रोटेस्ट किया कि जनाब हम पूरे मीडिया की नुमाइंदगी नहीं है, लिहाजा बाकी साफी बाहर खड़े उन्हें बुला लें। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि वहां पर बैनुल अक़वामी मीडिया मौजूद था, इंटरनेशनल मीडिया मौजूद था, बीबीसी वहां पर मौजूद था, मुख्तलिफ इंटरनेशनल मीडिया के रिपोर्टर्स, जर्नलिस्ट वहां पर मौजूद थे। और इंटरनेशनल मीडिया को भी अंदर रसाई नहीं देगी, क्योंकि यह मामला सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है। इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, उन्होंने बाहर आकर जो प्रेस टॉक की है, उन्होंने कहा जो ये मामला पाकिस्तान, इमरान खान और शाह मोहम्मद कुरैशी का नहीं है, ये मामला इंटरनेशनल है, ये मामला बैनुल अक़वामी है। और इसके अंदर जनरल बाजवा साहब और डोनाल्ड लू, ये जब तक इन दोनों का एहतसाब नहीं होता ये मामला आगे चल नहीं सकता। क्योंकि अलीमा खान साहिबा के मुताबिक डोनाल्ड लू ने जो खत लिखा वो प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर से छुपाकर उन्होंने सिर्फ बाजवा साहब को लिखा, और वो लेटर सबसे पहले बाजवा साहब के पास पहुंचा और उसके बाद बहुत टाइम बाद जाकर वो प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर हैं उन तक वो लेटर पहुंचा है। लिहाजा अलीमा खान साहिबा के मुताबिक असल में डोनाल्ड लू बाजवा साहब से मुखातिब था। और यही सवाल था अरशद शरीफ साहब का कि जो उन्होंने मुझे इंटरव्यू देते हुए इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पूछा था कि जाकर पता करके आएंगे साइफर के अंदर एड्रेस कौन, उस पैगाम के अंदर, उस खत के अंदर, लेटर के अंदर मुय्यन तौर पर एड्रेस कौन है, डोनाल्ड लू किससे मुखातिब है, किसे किसे बहुत सारी बातें वो सुना रहे, बहुत सारी बातें कर रहा है। तो अलीमा खान साहबा ने इन तरफ इशारा किया और उन्होंने गुफ्तगू भी किया। लेकिन जो बैनुल अक़वामी मीडिया है मौजूद तो था, लेकिन उस मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया गया। ये अगेन बहुत सारे सवालात उठाता है इस ट्रायल के ऊपर, ये मामला किस तरफ जाएंगे। अब दूसरा मामला है जनाब वक्त के काजी का, और वक्त के सबसे बड़े मुंसिफ का, इंसाफ के तराजू जिसके हाथों में, इंसाफ की सबसे बड़ी कुर्सी के ऊपर बैठी हुई सबसे बड़ी शख्सियत ऑनरेबल जस्टिस जनाब काजी फाइज ईसा साहब का। एक बात आप अपने ज़हन में रख लें कि इंसाफ करना खुदा करीम की एक सिफ्त है,
اور اس ملک کے اندر یا کسی بھی دنیا میں جو بھی جج ہوتا ہے, جو بھی منصف ہوتا ہے, یہ اس پر خدا کریم کا خاص کرم ہوتا ہے, اس کا ایک اعزاز ہوتا ہے کہ وہ اپنے بندوں کو چنتا ہے کہ زمین والوں پر, میری عوام کے اوپر تو انصاف کر, جو ان کے معاملات ہیں ان کے اوپر تو انصاف کر, انہیں سکون پہنچا, انصاف کے ذریعے سکون پہنچا. اور حضرت علی کا قول ہے کہ جناب ظلم کا نظام چل سکتا ہے لیکن بے انصافی کا نظام بنیادی طور پر نہیں, یعنی کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم اور بے انصافی کا نظام نہیں چل سکتا. خان صاحب نے لیٹر لکھا قاضی فائز صاحب کو اور انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ میرے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, اب آپ سب سے بڑے منصف پر بیٹھے ہوئے, سر درخواست یہ ہے کہ لوگ مارے جا رہے, لوگ اٹھائے جا رہے, ہمیں لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے, ہمیں فیلڈ ہی نہیں مل رہی. برائے مہربانی دیکھیں میڈیا کی زبان بند کر دی گئی ہے, میرے لوگوں کو زبردستی بازو مروڑ کر اٹھا کر غائب کر کے ان سے پارٹیاں چھڑوا رہی ہیں. قاضی فائز صاحب اس کے اوپر کوئی نوٹس لے. تو اس کے اوپر قاضی فائز صاحب نے ایگزیکٹ جو 25 گھنٹوں بعد جواب دیا ہے, اور جواب بھی انہوں نے کڑاکے کا دیا ہے. 8 لائنوں پر یا 9 لائنوں پر مبنی ایک پریس ریلیز سامنے آئی ہے, اور پریس ریلیز میں بڑا کھل کر پہلے تو یہ بتایا گیا کہ یہ جو خط ہے عمران خان صاحب کا ان تک کیسے پہنچا, کوریئر کے ذریعے آیا, اور اس کے بعد ایک لفافہ تھا, زرد رنگ کا لفافہ تھا, لفافہ کھولا تو اس کے اندر خط تھا. میرے خیال میں یہ بھی لکھ لینا چاہیے تھا کہ وہ جو لفافہ تھا وہ کس چیز سے کھولا, کینچی سے کھولا, چھری سے, یا پھر ایسے ہی پکڑ کے پھاڑ دیا, یعنی کھولنے کے بھی طریقے ہوتے ہیں. اور میرے خیال میں اس پریس ریلیز میں یہ بھی لکھنا چاہیے تھا کہ وہ جو لیٹر تھا, جو خط تھا خان کا, کھولا کس طرح سے گیا, تاکہ وہ بھی ہم دیکھ لیتے. اس کے بعد جناب تاریخ لکھی گئی کہ تاریخ یہ تھی, اتنے ٹائم پر اتنے بجے یہ لیٹر ہم تک پہنچا ہے. اس کے بعد جو موٹی موٹی 2 لائنیں ہیں جن کے اندر بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے, ان کے اندر بڑا کھل کر یہ کہا گیا ہے کہ جناب بڑی حیرت ہوئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اور سپریم کورٹ کو کہ یہ لیٹر قاضی فائز عیسیٰ صاحب تک پہنچنے سے پہلے میڈیا میں لیک ہو گیا تھا. ایک تو یہ انہوں نے شکوہ کیا. اس کے بعد دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کسی کے دباؤ میں نہیں ہے, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جناب کوئی جانبداری نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اصولوں کے مطابق جناب کام کاج اپنا جاری رکھیں گے. اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب کے وکلا, اسی پارٹی کے بندے آئے تھے, وکلا آئے تھے, اور 2-3 کیسز میں انہیں ریلیف بھی ملا ہے, اور وہ معاملات کو آخر تک لے کر گئے. تو قاضی فائز صاحب نے بنیادی طور پر پیٹ دکھا دی ہے کہ جناب بندے مارے جا رہے, اٹھائے جا رہے, پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے, ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, کھڈے میں جائے بھاڑ میں جائے, اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس کے اوپر انہوں نے کوئی رائے نہیں دیں گے, کوئی کمنٹ نہیں کریں گے, کوئی سو موٹو ایکشن نہیں لیں گے, کچھ بھی نہیں کریں گے, بلکہ جیسے چل رہا ہے نظام اسی طرح سے چلے گا. اور قاضی صاحب فیصلہ کریں گے مشرف کے دور کا, قاضی صاحب فیصلہ کریں گے دھرنے کے دور کا, قاضی صاحب فیصلہ کریں گے کہ ماضی میں وہ سن پتہ نہیں کتنے میں کیا ہوا تھا, اور اس وقت کی حکومت نے اس طرح کیوں نہیں کیا تھا, اس طرح کیوں نہیں کیا تھا, یا پھر لائیو کے بھی ٹرانسمیشنز ہوں گی ہم دیکھ لیں گے, یا پھر قاضی فائز صاحب کی گاڑیاں نیلام ہوں گی تو گاڑیوں کا جو میڈیا کوریج ہوگی وہ ہم دیکھ لیں گے, اور تالیاں بھی جائیں گے, سیلیبریٹ سیٹیاں ماریں گے, بلکہ میں تو جا کے سیٹیاں ماروں گا کہ قاضی فائز صاحب نے بہت بڑا کام کیا, ہمارے سروں میں تاج لگا دیا, گاڑیاں اپنی نیلام کر کے, اور جو ایک ماحول بنایا ہے, صاحب بھی ہم نہیں کہیں گے, ہم اعلیٰ عدلیہ بھی نہیں کہیں گے. تو اس طرح سے یعنی ہمیں میٹھی گولیاں اور لالی پاپیں تو دی جا رہی ہیں, لیکن جو بنیادی مسئلہ ہے, صدیق جان صاحب نے اس کے اوپر کمنٹ کیا اور بڑا کھل کر کمنٹ کیا ہے, اور بڑی دلیری کے ساتھ انہوں نے کمنٹ کیا ہے. جناب جو صدیق جان صاحب ہیں وہ اپنے ویلاگ میں یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جو رپلائی دیا ہے, اس رپلائی کا مطلب یہ ہے, وہ کہتے ہیں خلاصہ یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بڑا واضح کر دیا ہے کہ وہ اپنے حلف پر عمل کرنے سے بظاہر انکاری محسوس ہوتے ہیں. یعنی پاکستانی عوام کو جو آئینی حقوق دینے ہیں, اور یہ سپریم کورٹ کی ذمہ داری, اور قاضی فائز صاحب اس کے گارڈین ہیں, انہوں نے انکار کر دیا ہے کہ جناب ہم اس پر اپنے حلف پر عمل درآمد نہیں ہوں گے. اس کے بعد یہ کہتے ہیں صدیق جان صاحب کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود اپنے لیٹرز, اپنے بہت ساری پریس ریلیز, کبھی ان کی بیگم بھی یہ باقاعدہ صحافیوں تک پہنچاتے رہے, اور 3-4 صحافی مخصوص قسم کے صحافی تھے جن کے ذریعے ان کی ہر چیز منظر عام پر آ جاتی تھی. بلکہ ایک آدھے یوٹیوبر کو پکڑ کر میرے خیال میں وہ کورٹ کے باہر گھوم رہا ہوتا ہے, اسے تو انٹرویو بھی دیا تھا قاضی فائز صاحب نے. تو انٹرویو بھی میرے خیال میں اس ایک بندے کو انہوں نے دیا تھا, ان کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا, لیکن ایک بندے کو انٹرویو بھی قاضی فائز صاحب نے اس وقت کے یوٹیوبر کو باقاعدہ سے دیا تھا. اس کے بعد صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ قاضی فائز صاحب اکثر سپریم کورٹ کے اندر لگی ماضی کے چیف جسٹس کی تصویروں کو دیکھ کر اشارہ کرتے رہتے ہیں کہ جناب کیا ان کے نام تاریخ میں ہونے چاہیے, کیا ان کی تصویر سپریم کورٹ کے اندر ہونی چاہیے. صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ کہیں ایسا وقت نہ آ جائے مستقبل میں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تصویر بھی سپریم کورٹ سے ہٹا دی جائے, کہ ان کے دور میں اتنی بنیادی حقوق کی پامالیاں ہوئی کہ عدالتوں کی بے توقیری جتنی ان کے دور میں ہوئی اتنی کسی اور دور میں نہیں ہوئی. عدالتیں فیصلے دیتی ہیں اور جناب پھر گرفتاری, پھر عدالتیں فیصلے دیتی ہیں, پھر گرفتاری. ان کے جو ماتحت عدالتیں ہیں وہ یہ مشورے دیتی ہیں پریس کانفرنس کر لیں اپنی جان چھڑا لیں, نہیں تو مارے جاؤ گے, کٹے جاؤ گے, بھائی غائب ہو جاؤ گے, جا کر پریس کانفرنس کرو اور اپنی جان چھڑا لو. اور صدیق جان صاحب نے بڑا کھل کر کہا ہے کہ جناب یہ جو خط ہے خان صاحب کا, یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر ایک FIR ہے.
बड़ी खुलकर दो तीन जो बातें उन्होंने की, दो के एक एक लाइन की उन्होंने बड़ी जबरदस्त कमेंट्री की है, लेकिन जो उनका बुनियादी खुलासा ये है कि खान ने जो लेटर आपको लिखा, ये आपके ऊपर एक एफआईआर है कि आपके दौर में ये सब कुछ हो रहा है। फिर उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की तस्वीरें लगी हुई हैं, ये ना मुस्तकबिल में आपकी तस्वीर भी वहां से उतारनी पड़े कि आपके दौर में अदालतों की इतनी बेतौकीरी हुई और आप अदालतों का जो एक साख थी उसको बरकरार नहीं रख सके और पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ कोलैप्स हुआ। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।